बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालिबात, कारवान उर्दू के हवाले से आज हमारा सबक है रोशन ज़मीर लड़की। रोशन ज़मीर लड़की एक ऐसी लड़की के बारे में है कि जो रोशन ज़हन रखती थी, जो बहुत ज़्यादा ईमानदार थी। और ये उस दौर की बात है कि जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मुसलमानों के दूसरे खलीफा हुकूमत कर रहे थे। तो हज़रत उमर का ये वतीरा था, यानी उनका ये मामूल था कि वो रातों को भेस बदल कर मदीना की गलियों में फिरते थे और आवाम के दुख दर्द के बारे में मालूम करने की कोशिश करते थे। तो ये उस दौर की बात है। अब हम अपना सबक शुरू करते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का ज़माना था। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक शहर मदीना में एक छोटी सी लड़की रहती थी। वो हर रोज़ अपनी माँ से दूध की गागर लेकर बाज़ार का रुख करती। गागर बर्तन को कहते हैं, यानी वो बर्तन कि जिसमें दूध डाला जाता है। तो वो अपनी माँ से दूध का बर्तन लेती और बाज़ार जाती और वहाँ दूध फ़रोख्त करती थी। इस तरह दोनों माँ बेटी अपनी ज़िंदगी गुजार रही थीं, ज़िंदगी बसर कर रही थीं। ज़िंदगी का बोझ उठाना ख़ासा मुश्किल काम था, यानी गुज़र औक़ात उनकी बहुत मुश्किल से ही होती थी। बहरहाल उनका काम किसी न किसी तरीके से चल रहा था। ज़िंदगी में तरह तरह के झमेलों और दुख दर्द से वास्ता पड़ता था। झमेलों से मुराद है मुश्किलात, मसाइल, यानी ज़िंदगी में तरह तरह के मसाइल से, दुख दर्द से, गमों से भी उनका वास्ता पड़ता था। ज़ाहिर है ज़िंदगी जो है वो इसी चीज़ का नाम है कि इसमें खुशियों के साथ गम भी, परेशानियां भी आती हैं। गुज़र औक़ात की परेशानी ने बूढ़ी औरत की कमर दोरी कर दी थी। कमर दोरी करने का मतलब है बहुत ज़्यादा परेशान हो जाना। कमर दोरी का मतलब है कि कमर का झुक जाना। लेकिन ये चूँकि मुहावरा है तो इसको हम किन मानों में लेंगे कि वो बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी थी, यानी परेशानियों ने उन्हें उसे मज़ीद जो है वो बूढ़ा कर दिया था। तो काम किए बग़ैर किसी शख्स के लिए आसमान से रिज़्क़ नहीं उतरता, यानी आपको जो है वो बैठे बिठाए घर आकर जो है वो कोई खाना नहीं दे जाता। आपको बहुत ज़्यादा जो है वो मेहनत करनी पड़ती है, तब जो है वो आप अपना रिज़्क़ कमाते हैं। अब इसकी मिसाल आप किसी परिंदे से भी ले सकते हैं कि जैसे अल्लाह ताला ने अपनी हर मखलूक के रिज़्क़ का इंतज़ाम कर रखा है। जैसे परिंदे के बारे में कहा जाता है कि परिंदे का रिज़्क़ भी अल्लाह ताला ने अपने ज़िम्मे ले रखा है, लेकिन वो जो दाना खाता है वो उसके घोंसले में नहीं डालता, बल्कि उस दाने की तलाश में उसे परिंदे को मीलों का सफ़र करना पड़ता है। तो इस तरह हम बंदों को भी, यानी अल्लाह ताला के जो बंदे हैं हमें भी जो है वो बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो इसी के लिए कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हर एक के लिए वही कुछ है जिसके लिए उसने कोशिश की, यानी जितनी आप कोशिश करेंगे उतना ही आपको सिला मिलेगा। तो यही है कि काम किए बग़ैर किसी शख्स के लिए आसमान से रिज़्क़ नहीं उतरता, यानी इसके लिए मेहनत करनी पड़ती है। तो नन्ही बच्ची की माँ बड़ी जान मारती थी। जान मारने का क्या मतलब होगा, यानी बहुत ज़्यादा मेहनत करना, कोशिश करना। शैतान ने औरत के ज़ख्मी दिल में गुनाह का इर्तिकाब करने की तलकीन की। अब ज़ख्मी दिल से क्या मुराद होगी? दुखी दिल, गम से भरा हुआ दिल, परेशान दिल। तो उस परेशान दिल में शैतान ने क्या किया? एक गलत ख़याल डाला, यानी उसे जो है वो गुनाह करने का, यानी एक गलत काम करने का उसे कहा। तलकीन करना, नसीहत करना या हिदायत करना। तो शैतान ने उसके दिल में क्या बात डाली? तुम कितनी बेवकूफ़ औरत हो, माना कि दूध फ़रोख्त करती हो मगर इसमें थोड़ा सा पानी क्यों नहीं मिला लेती। अब ये शैतान ने उस औरत के दिल में ये गलत ख़याल डाला। अब शैतान ने उस मुसीबत ज़दा औरत, मुसीबत ज़दा, मुसीबत की मारी हुई, मुश्किलात की मारी हुई, यानी दुखी औरत। तो उस दुखी औरत की अक्ल में
فطور ڈال دیا تھا، یعنی اس کی عقل میں غلط بات ڈال دی تھی۔ غلط بات کیا تھی؟ کہ تم جو دودھ فروخت کرتی ہو اس میں پانی ملا دو تو اس طرح تمہیں زیادہ منافع ہو جائے گا۔ اب عورت جو ہے وہ حیران تھی، اس نے اپنے آپ سے کہا کہ اگر میں یہ کام کر لوں تو بہت اچھا رہے گا، یعنی یہ کام خوب رہے گا، یعنی اگر میں دودھ میں پانی ملاؤں گی تو اس کی مقدار زیادہ ہو جائے گی اور اس طرح میں زیادہ پیسے کما سکوں گی۔ ایک دم اچانک اس کا چہرہ خوشی سے چمک اٹھا، یعنی وہ خوش ہو گئی اور وہ یوں پھڑ پھڑانے لگی جیسے کوئی پرندہ بن کر اڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ جیسے کہتے ہیں کہ خوشی میں انسان کا دل کیا چاہتا ہے کہ وہ ہواؤں میں اڑے، تو اس کا بھی اس وقت یہی دل چاہ رہا تھا کہ میں پرندہ بن کے اڑ جاؤں۔ ویسے پھڑ پھڑانے کا مطلب کیا ہے؟ بے قرار ہونا، لیکن یہاں بے قراری خوشی کے معنوں میں ہے کہ وہ بے قرار تھی کہ میں ہواؤں میں اڑنے لگوں۔ اب وہ عورت تو خوش ہو گئی، رات ختم ہوئی تو صبح کی پہلی کرن دروازے پر پڑی۔ کرن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ شعاع، یعنی سورج کی شعاع، یعنی صبح ہو گئی، صبح کا اجالا جو ہے وہ ظاہر ہو گیا، لیکن ابھی رات کا سیاہ پردہ دنیا کے چہرے سے پوری طرح اٹھانا تھا، یعنی ابھی مکمل جو ہے وہ تاریکی ہٹی نہیں تھی، یعنی ابھی جو ہے وہ کچھ رات باقی تھی۔ سیاہ پردہ سے مراد کیا ہم لیں گے؟ اندھیرا، تاریکی، یعنی ابھی کچھ رات باقی تھی، یعنی تھوڑا بہت اندھیرا جو ہے وہ ابھی موجود تھا۔ تو وہ یکایک یعنی اچانک چھلانگ لگا کر چارپائی سے اتری اور اپنی ننھی بچی یعنی چھوٹی بچی کو آواز دی، اٹھ گئی ہو میری بیٹی؟ ننھی بچی نے جواب دیا، اٹھ گئی ہوں امی، سن رہی ہوں، آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ بوڑھی عورت نے کہا، دودھ میں تھوڑا سا پانی ملا دینا۔ یعنی اب یہ ایک جو ہے وہ حیرت انگیز بات تھی اس لڑکی کے لیے، کیونکہ اس سے پہلے انہوں نے کبھی ایسا کام نہیں کیا تھا۔ تو بچی نے تعجب سے پوچھا، حیرت سے پوچھا، پانی ملا دوں کیا؟ یعنی اب وہ حیران تھی کہ اس کی ماں اسے کیسا کام کرنے کے لیے کہہ رہی ہے۔ تو ماں نے کہا ہاں۔ اب بچی پوچھ رہی ہے اپنی ماں سے کہ یہ خیال کیسے آیا آپ کو امی؟ کیا آپ جانتی نہیں ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دودھ میں پانی ملانے کی ممانعت کر رکھی ہے؟ ممانعت منع کرنا، روکنا، کسی کام سے روکنا۔ یعنی اب وہ بچی اپنی ماں کو سمجھا رہی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہمارے خلیفہ ہیں، انہوں نے دودھ میں پانی ملانے سے سختی سے منع کر رکھا ہے۔ بوڑھی عورت جسے اپنی بچی کے لیے مثال بننا چاہیے تھا، بولی، واہ میری بیٹی، تم بھی تو، بھلا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیسے پتہ چلے گا؟ اب وہ بوڑھی عورت اپنی بچی کی بات نہیں سمجھ رہی اور اپنی بات پر ڈٹی ہوئی ہے۔ کیا کہتی ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا پتہ چلے گا کہ ہم دودھ میں پانی ملا رہے ہیں؟ ادھر یہ گفتگو ہو رہی تھی اور ادھر خلیفۃ المسلمین یعنی مسلمانوں کے خلیفہ کون تھے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے دروازے کے آگے سے گزر رہے تھے۔ یعنی جب ماں بیٹی دونوں یہ بات چیت کر رہی تھیں، گفتگو کا مطلب ہے بات چیت، دونوں بات چیت کر رہی تھیں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے دروازے کے آگے سے گزر رہے تھے۔ اور ان کی اچھی عادتوں میں سے ایک یہ بھی تھی کہ راتوں کو حفاظت کی خاطر گلی گلی گھوما کرتے تھے۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا، تو انہوں نے گھر کے اندر سے آنے والی باتیں سنی تو کان کھڑے کر لیے۔ کان کھڑے کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ متوجہ ہو جانا، یعنی غور سے سننا، توجہ سے کسی کی بات سننا۔ تو وہ متوجہ ہو گئے۔ لڑکی اپنی ماں کو عجیب و غریب جواب دے رہی تھی، یعنی اب ماں نے کیا کہا کہ دودھ میں پانی ملا دو، تو اس کے جواب میں لڑکی نے اپنی ماں کو ایک منفرد سا، انوکھا سا جواب دیا۔ اب وہ جواب کیا تھا اس کے بارے میں ہم آگے جو ہے وہ پڑھیں گے۔ آج ہم اپنے اس لیکچر کا یہیں اختتام کرتے ہیں۔ بہت شکریہ۔